आपको अब्दुल कादिर जिलानी का कुत्ता कहते हैं या फला का कुत्ता कहते हैं, फला का कुत्ता कहते हैं। हमने कहा तुझे क्या टेंशन है कुत्ता, हम कह रहे हैं तुझसे दर दर से सग सग से है मुझको निस्बत, मेरी गर्दन में भी है दूर का डोरा तेरा। आला हजरत कह रहे हैं ना, सग फारसी का लफ्ज, उर्दू में इसका माना कुत्ता ही तो होता है। तुझसे दर दर से सग सग से है मुझको निस्बत, मेरी गर्दन में भी है दूर का डोरा तेरा। हमने कहा गौसे आदम रज़ी अल्लाह अन्हु, इधर देख यार, उधर क्या देख रहा है, कोई खास चीज है क्या? कैसे यार बेवकूफ किस्म के लोग हैं। तकरीर इधर कर रहा हूं, अगर वहां कोई हाथ लगा रहा है तो उसको देख रहा। ये कौन सी अक्लमंदी है? तवज्जो फरमाइए जरा, मोहब्बत से बोलिए सुभान अल्लाह। डिस्टर्ब ना कीजिए, अगर देख रही है तो पीछे चले जाइए, सामने वालों को देखना कतई दुरुस्त नहीं है। जो सामने बैठे उनकी जिम्मेदारी ज्यादा है। तवज्जो फरमाइएगा। आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत ने कहा तुझसे दर दर से सक सक से है मुझको निस्बत, मेरी गर्दन में भी है दूर का डोरा तेरा। हमने कहा आला हज़रत, अगर गौसे पाक की गौसे पाक की गुलामी का डोरा और पट्टा गले में डाल लेंगे, मिलेगा क्या? आप भी जानते हैं, मैं आपको बड़े आसान अंदाज में समझा देता हूँ। आपकी गली कूचे के अंदर किसी का कुत्ता नहीं, आवारा कुत्ता होता है। अगर आपके घर में आया, डंडा उठाया, मार के भगा दिया, दूसरी तरफ कुत्ता आया, मार करके भगा दिया। लेकिन एक कुत्ता है हमारे फाजिल भाई का, या एक कुत्ता है हमारे अब्दुर्रहमान भाई का, अब उसके गले में पट्टा पड़ा है, मोहल्ले वाले जानते हैं ये फाजिल भाई का कुत्ता है। अचानक उसकी तबीयत बिगड़ जाती है, लोग उसको गोली नहीं मारते, लोग उसको डंडा नहीं मारते, फाजिल भाई से शिकायत करते हैं तुम्हारा कुत्ता बिगड़ गया है, इसका जाकर के इलाज करवाइए। ये दुनिया का मिजाज है। एक मिसाल देकर के जा रहा हूँ। आला हज़रत कहते हैं इस निशानी के जो सर है नहीं मारे जाते, हंसी तक मेरे गले में रहे पट्टा तेरा। हमने कहा तौसीफ और मेराज सुनो, अगर तुम्हें कुत्ता होना समझ में नहीं आता, पहली बात तो हमने कुत्ता बोला है, इसका यह मतलब नहीं है कि हमारी शक्ल उसकी तरह है, हमारा हाथ उसकी तरह है। अरे भाई, कुत्ता माना गुलाम है, कुत्ता माना खादिम है, ये अरबी ज़बान है और अरबी ज़बान में एक लफ्ज के बहुत सारे माने आते हैं। बोले हम नहीं कहते। हमने कहा कहेगा कैसे, तेरा मनसब तो नबी ने बयान कर दिया है। हम गौसे आज़म के दर के कुत्ते हैं, मुजाहिद मिल्लत की बारगाह के जुड़े हुए कुत्ते हैं, आला हज़रत के दर के कुत्ते हैं। कहा फायदा क्या मिला? हमने कहा कुरान कहता है यौम नदउ कुल्ला उनासिन बिइमामिहिम, हम क़यामत के दिन हर गिरोह को उसके इमाम के साथ बुलाएंगे। हमारा इमाम अब्दुल कादिर जिलानी होगा, हमारा इमाम इमाम आज़म होगा, हमारा इमाम आला हज़रत होगा, हमारा इमाम मुजाहिद मिल्लत होगा। ए वहाबियों सुनो, तुम कुत्ता नहीं मानते, इसलिए नहीं मानते, सरकार ने तुम्हारा मनसब जिक्र कर दिया है। अहलुल बिदाई खिलाफ अहलिन नार, सरकार फरमाते हैं ये जितने बिदाती हैं सब जहन्नमियों के कुत्ते हैं। तुम्हें जहन्नमियों का कुत्ता होना मुबारक हो, हमें गौसे पाक का कुत्ता होना मुबारक। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने आला हज़रत, फैज़ाने औलिया इकराम। जो है याद रखिएगा, बरेली शरीफ रहता हूँ। आप कहेंगे इसमें कौन सी बात है? भैया इधर देखो यार, भैया इसी में बात है। कोई सवाल हो तो मुझसे करो, बात कर। बिला शुबा आप सवाल कर सकते हो। आपके अगर समझ में कुछ नहीं आ रहा, कुरान से हदीस से समझाऊंगा। अगर अब भी कुत्ता ना समझ में आया हो तो कुरान के 15वें पारे को बता दो। बता दो, कहो तो बता दो। नहीं बताओ? अरे भल्ला के अंदर बोल दे, बता दे, इनमें फायदा हो जाएगा। हमने कहा हम तो इंसान हैं जो हकीकत में, रियल में डॉग है, हकीकत में कुत्ता है। उस कुत्ते ने असहाबे कहफ की बारगाह से वफादारी की थी। क्या ख्याल है? आपके चेहरे पे मुस्कुराहट आना चाहिए, हालांकि मैं जानता हूँ आपका मिजाज ही ऐसा है, लेकिन थोड़ा मुस्कुराहट लाइए, कभी कभी मुस्कुराना भी चाहिए ताकि मेहमान के साथ मेहमान नवाजी में इजाफा हो। बिल्कुल बराबर में है आपके, संभालिएगा इनको। तवज्जो फरमाइए। हमने कहा असहाबे कहफ के दर से कुत्ता जुड़ा। असहाबे कहफ का नाम तो सुना होगा, अब मुझे ज्यादा तफसील न करना पड़ा। असहाबे कहफ जा रहे थे बादशाह दिकियानूस के डर से गार की तरफ, पीछे से कुत्ता आ गया। जब कुत्ता आया तो असहाबे कहफ ने कहा चल तू हमारे साथ मत आ। बोले क्यों? बोले तेरी फितरत है भौंकना, तू भौंकेगा
हम तो खुद छुप छुपा कर जा रहे हैं, तू तो हमारा एड्रेस दे देगा। लेकिन कुर्बान जाइएगा, हंसना नहीं, पॉइंट दे रहा हूं, शहरो दिमाग को हासिल कीजिएगा। शहजाद कॉमेडी नहीं करता है, कुरान और हदीस की रोशनी में बात, उसकी रोशनी में बात कर रहा हूं। अहले इल्म की भी तवज्जो चाहूंगा। क्यों आखिर अभी थोड़ी थोड़ी देर में वीडियो से मना किया जा रहा था, वीडियो से कि मोबाइल जेब में रखो, मोबाइल जेब में रखो, क्यों? वजह समझिएगा जरा। असहाबे कहफ के करीब कुत्ता आया, असहाबे कहफ ने कहा चल यहाँ से हट जा। जरा अख्तर भाई बहुत जुमला दे रहा हूँ, कीमती जुमला, और ये सारी तकरीरों से हट करके गुफ्तगू है, तवज्जो फरमाइएगा, इसलिए कि ये 18 से लेकर 24 तारीख तक मेरा पीछा ही नहीं छोड़ रहे हैं। हर तकरीर में ये मेरे साथ है, मैं इनके साथ हूँ, जरा गौर फरमाइएगा, इसलिए मैटर चेंज करना पड़ रहा है। अब जरा गौर करना। असहाबे कहफ का कुत्ता करीब आया, फरमाया चल हट, तेरी आदत है भौंकना, हम तो दिकियानूस से बच करके जा रहे हैं, तेरी फितरत है बोलना, जब तू बोलेगा तो वो दिकियानूस के वजीर, दिकियानूस के सिपाही हमें पकड़ लेंगे। कसम खुदा की, तफसीर में आता है अल्लाह ने उस कुत्ते को बोलने की ताकत अता फरमाई। कुत्ता कहने लगा जब तक तुमसे नहीं जुड़ा था अपनी फितरत के मुताबिक करता था, अब तुम्हारे कहने पर अपनी फितरत के खिलाफ करूंगा। मैंने कहा जब तक बरेली से मुरीद नहीं था वीडियो बनवाता था, और जब मुरीद हो गया तो पीर के रंग में रचा, ताकि समाज को पता चल जाए ताकि शरीयत का मुरीद जाए। क्या बात है, नारे तकबीर, नारे रिसालत, शेरे आला हजरत, खलीफे ताजु शरीयत। समझ गए? मुझ पे मेरे पीर सरकार ताजुश्शरिया का रंग चढ़ा है, इसलिए वीडियो से बचता हूं। रहा बेंगलोर और झांसी तो न मेरी मर्जी से था न मेरी मर्जी से है, शासन प्रशासन की तरफ से हम पर मजबूरी थी, और जाहिर सी बात है एक तरफ ईमान अकीदा बचाना और एक तरफ वो था, इस बुनियाद पर किया। लेकिन उसके अलावा कोई नहीं कह सकता कि शहजाद अपना वीडियो तबीयत से बनवाता है। समझ गया? ये मेरे पीर का रंग है, और उस रंग को अल्लाह ताला मुझे कब्र तक ले जाने की तौफीक अता करे। बात समझ गए ना? आप किसके कुत्ते हो जल्दी बताओ, बहुत से बात की, जल्दी बोलो। शर्म उसको आए जो जुर्म कर रहा, हम जुर्म नहीं कर रहे, हम तो कुरान और हदीस की रोशनी में अमल कर रहे हैं। तवज्जो है? सैयदी गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में पहुंच गए, गैब से मुसल्ला निकला, लिखा क्या है? अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, सलामुन अलैकुम अहलल बैत इन्नहु हमीदुम मजीद। एक तरफ लिखा है कुरान में, कुरान की आयत लिखी है जिसमें वलियों का तस्करा है, दूसरी तरफ अहले बैत का नाम लिखा है, ताकि ज़माने को पता चल जाए ये अब्दुल कादिर जिलानी कोई आम नहीं है, वली है, वली वली। और दूसरी तरफ अहले बैत लिख करके इन राफ़ज़ियों के मुंह पर जबरदस्त तमाचा मार दिया गया। एक किताब है जिसका नाम है तफरीहुल खातिर फातिर, मैंने अभी तफरीहुल खातिर बोला है, ये तफरीहुल खातिर अलग है, तो उसके लिखने वाले भी अलग है। एक है तफरीहुल खातिर फातिर फी तर्जमती सैयदी अश-शेख अब्दुल कादिर, लिखने वाले मुल्ला अली कारी फरमाते हैं। आपने कहा मैंने किताब क्यों लिखी? कहा मैंने किताब इसलिए लिखी है कि मेरे दौर के कुछ राफ़ज़ियों ने हजरत अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खौसियत का इनकार कर, उनकी सैयद होने का इनकार किया था। जरा जुमले पे गौर करना, गौसे पाक को सैयद नहीं माना, किसने नहीं माना? राफ़ज़ियों ने नहीं माना। मुल्ला अली कारी को पूरी किताब लिखना पड़ी। क्यों लिखना पड़ी? इसलिए कि ताकि ज़माने को पता कर जाए कि ये अब्दुल कादिर जिलानी भी सरकार की नस्ल पाक में है। हमने कहा यही वजह है, जब गौसे पाक पैदा हुए दूसरे दिन आपके वालिद हजरत अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त के ख्वाब में मदीने के ताजदार तशरीफ लाए, फरमाया हाजा इब्नु का व इब्नी ऐसा, ये अब सुनो सुनो अबू सालेह जंगी दोस्त, अब्दुल कादिर तेरा ही बेटा नहीं, ये तो मेरा भी बेटा है। तो बरेली का इमाम कहने लगा तेरी सरकार में लाता है ऐसा उसको शफी जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा। हमने कहा ये नाफिजी कुत्ते अगर इनको जरूरत पड़ जाती है तो ये सैयदों की सियादत का इनकार कर देते हैं, ये शरीयत नहीं मानते, तबीयत मानते हैं। 12 इमामों का नाम लेकर ये तुम्हें धोखा दे रहे हैं। अरे हमने कहा सुन, जो नबी से प्यार करता है वो नबी की आल से कयामत
تک جتنے بھی آئیں گے سب سے پیار کرے گا. اس محبت کا تقاضا یہ ہے. سیدی غوث پاک کے سید ہونے کا انکار رافضیوں نے کیوں کیا تھا؟ وجہ بتائے. اس لیے کیا تھا کہ غوث اعظم کی ایک کتاب ہے جس کا نام آپ نے سنا ہوگا. سیدی غوث پاک کی کتاب حریت الطالبین ہے. اس حریت الطالبین میں غوث پاک نے فرمایا اما خلافت معاویہ فصحیحۃ ثابتۃ بعد خلع موت علی بعد موت علی ابن ابی طالب وخلع الحسن خلافته الیہ وتسلیمہ الیہ. حضرت سیدی غوث پاک نے لکھا تھا کہ حضرت امیر معاویہ کی خلافت زندہ باد زندہ باد لاجواب لاجواب. اس کا باپ ان کو گالی کیوں دیتا ہے؟ دے رہا ہے گالی، اس پر حیرت نہیں، دیکھ کیوں رہا اس کا ریزن تلاش کیجیے. یہی تو بریلی کرتا ہے، چوروں کی بالکل نس پکڑتا ہے. غوث اعظم کے سید ہونے کا انکار کیا کیوں؟ اور آج بھی ان رافضیوں کے فضلہ خوار، ان کے ٹکڑوں پہ پلنے والے کچھ ایسے بد مذہب لوگ بھی ہیں جو سوشل میڈیا پہ آ کر کبھی گلزار ملت کو گالیاں دیتے ہیں، کبھی غیاث ملت کو گالیاں دیتے ہیں. ہم نے کہا ظالموں، تمہیں اگر سیدوں سے پیار ہے تو یہ تو اصلی سید ہے، ان کا انکار کیوں ہو رہا ہے؟ کیا بات ہے؟ ہم نے کا انکار اس لیے ہو رہا ہے کہ یہ اسی زمانے کے رافضیوں کے تلوے چاٹنے والی قوم ہے، ان کے نظریات کو ماننے والی ہے. انہوں نے غوث اعظم کے سید ہونے کا انکار کیا تھا، یہ آج کے ان سیدوں کا انکار کر رہا ہے. انکار کیوں کیا؟ سنیں دھیان سے. انکار اس لیے کیا کہ غوث پاک نے اپنی کتاب میں یہ لکھ دیا تھا کہ امیر معاویہ کی خلافت مولائے کائنات کے وصال اور حضرت امام حسن مجتبیٰ کی صلح کے بعد صحیح بھی ہے اور ثابت بھی ہے. یہ وجہ ہے. اس لیے ارے سمجھ میں آئی بات آپ کے؟ کچھ سمجھ میں آیا؟ دین علماء سے سیکھا جاتا ہے، داڑھی منڈوں سے نہیں. مرید بسرا لوگوں سے ہویا جاتا ہے، بول براز والوں سے نہیں. بات سمجھے کہ نہیں سمجھے؟ جن کی شکلیں اتنی بدبودار ہو ان سے لوگ کیسے مرید ہو جاتے ہیں؟ کیسے جا کر کے ان کے قریب ہو جاتے ہیں؟ مرید بنا جاتا ہے آخرت سنوارنے کے لیے، آخرت برباد کرنے کے لیے نہیں. اس لیے کہ پیر کیسا ہونا چاہیے؟ امام عبدالوہاب شعرانی فرماتے ہیں کل من کان متعلقا بنبی او رسول او ولی فلا بد ان یحضره فی قبره ویاخذ یده فی الشدائد. فرمایا جو نبی رسول ولی کے دامن سے جڑا ہے نا، یہ سب اس کی قبر میں تشریف لاتے ہیں. ارے بول بھائی بول. قبر کی بات کر رہا ہوں جہاں کوئی ساتھ نہیں دے گا. کم سے کم اس پر تو بولنا چاہیے. کیا کہا؟ قبر میں تشریف لاتے ہیں. ہم نے کہا جو خود بدبودار اور بیکار ہے وہ تمہاری قبر میں کیا آئے گا؟ اس کی کوئی بچا جائے. فرمایا وَيَأْخُذُ يَدَهُ فِي الشَّدَائِدِ، اور فرمایا سختیوں میں اس کا ہاتھ تھام لیتے ہیں. پیچھے والوں یار سمجھ میں آیا ہو تو بول تو جاؤ، قسمیں کھا کے آئے ہو کیا؟ توجہ ہے. سیدی غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دیوانوں ذرا توجہ کرنا. ادھر مصلی نکلا، ادھر لکھا ہے الا ان اولیاء اللہ، ادھر لکھا ہے سلام علیکم اہل البیت. توجہ فرمائیے گا، یہاں مصلی نکل گیا. اب مصلی نہ تو آسمان میں ہے نہ زمین میں ہے نہ پانی پر ہے، بلکہ کہا تھا روایت کے اندر تخت سلیمانی کی طرف فضا میں لٹکا دیا. پیچھے صفیں لگ گئی، صفیں لگی، حکم ہوا عبد القادر مصلی پہ چڑھو نماز پڑھاؤ. سنیو اگر تمہیں بیت المقدس کا حال معلوم ہے تو ادھر کا بھی حال دیکھ لو. مسجد اقصی میں معراج کی رات کون چڑھا تھا مصلی پر؟ کون آیا تھا مصلی پر؟ کون قدم رنجا ہوا تھا مصلی پر؟ کس نے قدم فرمایا تھا؟ حضور علیہ السلام نے. آج صفیں لگی ہے، مصلی خالی ہے،
نماز پڑھنے والا کوئی اپنے وقت کا قطب ہے، کوئی اوتاد ہے، کوئی وزیر ہے، کوئی افراد ہے، کوئی اوتاد ہے، کوئی ابدال ہے، کوئی مجبہ ہے، کوئی شرحا ہے، کوئی اتقیہ ہے، کوئی اپنے زمانے کا بڑے سے بڑا قطب ہے، کوئی مستور الحال بزرگ ہے، کوئی مجذوب ہے، یہ سب کے سب صفے لگا کر پیچھے کھڑے ہیں۔ ادھر عبد القادر جیلانی نماز پڑھا رہے ہیں۔ ہم نے کہا شکل و صورت دیکھ لے ذرا، کیفیت دیکھ لے ذرا۔ سیدی غوث پاک کے نانا جان سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم معراج کے لیے تشریف لے کر کے جا رہے تھے تو آپ نے بیت المقدس کے اندر نبیوں کی رسولوں کی امامت فرمائی تھی۔ آج عبد القادر جیلانی امامت فرما رہے ہیں۔ تسلیم بھائی بیٹھے ہیں کہ نہیں بیٹھے ہیں؟ اگر بیٹھے ہیں تو تھوڑا سا آگے آئے تاکہ میں ان کو بھی ایک چیز بتا دوں۔ ابھی انہوں نے ایک شعر پڑھا تھا غزہ کے بارے میں، بولو پڑھا تھا کہ نہیں پڑھا تھا؟ جلدی بولو۔ اگر چاہتی ہو تو ایک حدیث میں بھی غزہ کے بارے میں سنا دوں جو ابھی ابھی مجھے یاد آئی ہے، جس کو میرے اعلیٰ حضرت نے فتح رضویہ میں ذکر کیا ہے۔ حدیثیں تو دو ہیں لیکن میں صرف ایک حدیث سنا رہا ہوں۔ سرکار علیہ السلام نے فرمایا طوبیٰ لمن اسکنہ اللہ تبارک و تعالی احدی العروسین اسقلان او غزہ۔ سرکار فرماتے ہیں مبارکباد ہے اس کے لیے، خوشخبری ہے اس کے لیے، موسٹ ویلکم ہے اس کے لیے، موسٹ ویلکم ہے اس کے لیے، سواگت ہے اس کے لیے، خوشخبری ہے اس کے لیے۔ سرکار کس کے لیے؟ میرے نبی نے فرمایا جس کو اللہ دو دلہنوں کی طرح سجنے والے شہروں میں سے ایک شہر میں رہنے کا موقع عطا فرمائے۔ دو شہروں کو نبی نے دلہن کہا۔ اسے قرآن کی دلہن کون ہے؟ جلدی بولو۔ سورہ رحمن۔ قرآن کا دل کون سی سورت ہے؟ سورہ رسول۔ حضور نے دو شہروں کو دلہن کہا۔ کون سے دو شہر؟ حضور نے فرمایا دو شہر جن میں پہلا شہر شہر اسقلان ہے، یہ بھی فلسطین ہے، اور دوسرا شہر شہر غزہ ہے، یہ بھی فلسطین ہے۔ اب ایک سوال میں آپ سے کر رہا ہوں مختار بھائی، یہ کون سا ہے؟ کاتھی نا؟ اب آگے مت بولیے، پھر کاتھی بتا دیجیے ورنہ اپنے گاؤں کا نام بھی بھول جائیں گے، ہے نا؟ کاتھی ہے نا؟ خدا نہ کرے، بے شمار بار خدا نہ کرے، میں کہہ رہا ہوں اگر آپ کے یہاں بمباری ہونے لگے، جوان مرنے لگے، بچے گرنے لگے، اور میں آپ کو فون کر کے کہوں کاتھی والو تمہیں مبارک ہو، تم کاتھی میں رہتے ہو، ہر آدمی کہے گا مولانا یہ تعزیت ہے یا توہین ہے؟ بظاہر آپ سمجھیں گے